अस्सलाम वालेकुम, आप थर्ड एम्पायर देख रहे हैं। पाकिस्तान को इस वक्त खारजा महाज पर, बैरूनी महाज पर जंगों समेत बहुत सारे चैलेंजेस हैं। उसी तरह से कुछ चैलेंजेस अंदर भी हैं, और ख़ास तौर पे मैं यहाँ पे जिस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की बात कर रहा हूँ, दैट इज़ रिलेटेड टू खैबर पख्तूनख्वा। नए वज़ीर आला, फिर उनकी मुलाकात ना होना, फिर उसके बाद कैबिनेट अभी तक ना बनना, अफ़गानिस्तान के मामलात और अफ़गान महाजरीन की वापसी से मुताल्लिक मामलात, उस मीटिंग में उनका ना जाना। इसी सबसे रिलेटेड बात यह है कि आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल साहब ने कोयटा में नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, वहाँ पर उन्होंने एक कैंडिड गुफ्तगू की है। वो कैंडिड गुफ्तगू जो रिपोर्ट है, उसके अलावा जो बहुत सारी बातें उन्होंने की, डिस्कस करना इस वजह से ज़रूरी है कि वो पॉलिसी स्टेटमेंट्स है, उससे हमें ये पता चलता है, हम इस बात का अहाता कर सकते हैं कि स्टेट, रियासत मुख्तलिफ मामलात को लेकर, जिनमें ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान है, जिसमें अफ़गान महाजरीन की वापसी है, जिसमें अफ़गानिस्तान के साथ रिलेशंस और सऊदीया और चाइना और अमेरिका के साथ रिलेशनशिप्स, ये सब मामला जुड़े होते हैं। तो वो आज कुछ स्टेटमेंट्स उनकी जो कि रिपोर्टेड नहीं है, वो आपके साथ कोशिश करेंगे शेयर करने की, और उसमें से एनालाइज करेंगे कि यहाँ पे वो किस तरह से उनका कनेक्शन बन रहा है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ भी अब आहिस्ता आहिस्ता अपना खेल आगे बढ़ा रही है। पहले सुहेल आफरीदी साहब बतौर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सामने आए, और अब महमूद खान रचकज़ई को बाज़ाब्ता तौर पर अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली नामज़द करने के हवाले से दरख्वास्त भी जमा करा दी गई है। आगे अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ क्या करने जा रही है? एक मुख्तसर काबीना भी बनेगी अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं होती सुहेल आफरीदी की। मज़ीद क्या करेगी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ आगे, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। अज़मा बुखारी साहिबा ने कल जो हम अकबर बात कर रहे थे मकबरा ट्रांसफ़र करने के हवाले से, उस पे उन्होंने मज़ार ट्रांसफ़र करने के वाले से उस पे उन्होंने एक बात की है कि ट्रांसफ़र ही कह दिया उन्होंने यही बोला है कि किसी की कब्र ट्रांसफ़र नहीं की जा रही, ये झूठा प्रोपेगेंडा है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि साद रिजवी और अनस रिजवी को हम जल्द ही ढूंढ लेंगे। तो स्टार्टिंग फ्रॉम खैबर पख्तूनख्वा सर, ये चीफ साहब से वहाँ पे सवाल हुआ कि जिस तरह से मामलात खैबर पख्तूनख्वा में है, आज महमूद रचकज़ई साहब का हमने जिक्र करना है, तो उनकी वो जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के तौर पर वो कागजात वगैरह वो प्रोसेस पूरा हो गया। रचकज़ई साहब के हवाले से वहाँ पे फील्ड मार्शल साहब ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में बहुत सारे लोग हैं जो कि TTP को सपोर्ट करते हैं, अफ़गानों को सपोर्ट करते हैं, और रचकज़ई साहब का नाम लेके कहा कि इतना है तो आप अफ़गानिस्तान चले जाएं, वहाँ पर जाके सपोर्ट करें। TTP को तो सपोर्ट मेरा ख्याल है शायद कोई ना करता हो, लेकिन अफगानिस्तान की सपोर्ट एक अलग मामला है। और अफगानिस्तान की सपोर्ट ये नहीं है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का कोई मुकाबला हो रहा है और उसमें हम कहें कि पाकिस्तान की सपोर्ट करना दुरुस्त है और अफगानिस्तान की सपोर्ट करना गलत है, या अफगानिस्तान की सपोर्ट करना दुरुस्त है और पाकिस्तान की सपोर्ट करना गलत है। ये ऐसा मामला नहीं है। जब जो लोग अफगानिस्तान की सपोर्ट कर रहे हैं, सो कॉल्ड, वो ये कह रहे हैं, यानी जिस चीज को सपोर्ट समझा जा रहा है वो ये है कि अफगानिस्तान के साथ जंग नहीं होनी चाहिए। ठीक, ये है सपोर्ट, ये है बात। और पाकिस्तान में या दुनिया में कौन सा सेन आदमी होगा जो कहेगा कि जंग होनी चाहिए? जंग का होना तो कोई अच्छी बात नहीं है, जंग का ना होना अच्छी बात है। जंग के बगैर मामलात को दुरुस्त करके आगे बढ़ाना ये अच्छी बात है। तो ये जो चीज है, इसको सपोर्ट के तौर पे नहीं लिया जाना चाहिए, एक मुशावरत के तौर पे लिया जाना चाहिए, एक मशवरे के तौर पे लिया जाना चाहिए। और अफगानिस्तान की सपोर्ट करने, अफगानिस्तान से जंग ना करने के हामी तो ये फकीर भी, मैं कहने लगा था, मैं भी हूँ, फिर आपको भी अफगानिस्तान। तो ऐसा ये है कि मेरा तो बिल्कुल कोई मूड नहीं है अफगानिस्तान जाने का। मैं तो पाकिस्तान में ही हूँ, इधर ही बड़े भी इधर ही हैं, यहीं की मट्टी में हैं, मैंने भी इसी मट्टी में ही जाना। फील्ड मार्शल का माइंड देखें, उन्होंने सिर्फ रचकज़ई साहब का नाम लिया, यूं ही बात की, कर दी, आगे आ जाए ना। लेकिन वही रचकज़ई साहब अब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हों कौमी असम्बली में, तो फिर वो देखें क्लैश तो आता है। नहीं, कोई क्लैश नहीं आता। देखिए, एक तो ये है कि आप क्लैश किसे समझते हैं। हमारे आसमानों में ये एक तरह पड़ गई है कि इतनी पसंदीदा शख्सियत ना होना। नहीं, पसंदीदा तो कोई भी नहीं होता, उसमें से आपके पसंदीदा लोग हारते भी हैं, जीतते भी हैं। हमें बहुत पसंद था कि पाकिस्तान की टीम हर मैच जीते, लेकिन हमारी पसंद से तो मामला नहीं होता ना। तो अब इसके साथ जब हमारा मुल्क जो है वो एक विफाक भी है, हमारा मुल्क एक डेमोक्रेसी भी है। चलिए, आप इसको कह सकते हैं कि ये अथॉरिटेरियन, जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं कि वो मुल्क बनता जा रहा है, लेकिन जमहूरियत की जिद्दोजहद तो जारी है ना, जमहूरियत की तांग तो बाकी है ना। जी बिल्कुल। तो इसलिए जब कोई ये कहता है कि जनाब मैं एक मुख्तलिफ बात करता हूं, तो उस बात को सुना जाना चाहिए,
اس بات کو ایسا یہ کہنا کہ وہ اس کی بات نہیں سنی جانی چاہیے، یہ بات غلط ہے. پاکستان میں آوازوں کو اٹھنے بھی دیں، سنیں بھی، اور پھر ان پہ مشاورت کر کے عمل بھی کریں. تو اچکزئی صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ بات بالکل آپ اسے یکسر رد نہیں کر سکتے. اس لیے ان کا جو پاکستان کے نظام کے اندر، پارلیمنٹ کے اندر آنا بہت ہی مناسب بات ہوگی. ویسے یہ بات تو مولانا فضل الرحمان بھی کر رہے ہیں. جی مولانا فضل الرحمان بھی کر رہے ہیں، لیکن ان کا نام تو اچھا مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ. ایک نام ان کے ذہن میں آیا وہ تو وہاں پہ وہ لے ایسے ہی ہے نا. ویسے ساروں کی بات کی ہے. دیکھیے بعض اوقات بیچ میں ہوں گے. دیکھیے بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں بہت سارے لوگ جو ہیں، اور خاص طور پر جو ہماری فوج سے تعلق رکھنے والے ہوتے ہیں لوگ، ان کی بات میں ایک تحکم ہوتا ہے، ہونا چاہیے. یہ جو سیاسی چیزوں کو سمجھنا، ان کی باریکیوں کو مد نظر رکھنا، وہ ان کا کام نہیں ہے. یہ سیاسی باریکیاں دوسرے لوگ یعنی سیاستدان ہی مد نظر رکھتے ہیں. تو اس لیے یہ کام جن کا ہے ان کے تناظر میں بات کرنی چاہیے، اور جب کوئی فوجی بات کرے تو اس کو اس کے تناظر میں دیکھنا چاہیے. اس کو نا، لیکن جس طرح سے وہ وہاں پہ لے رہے ہیں، اور پھر آپ DGISPR کی کچھ عرصہ پہلے پریس کانفرنس تھی، ایک اور بات جو آج وہاں پہ کہی گئی وہ یہ تھی کہ اسی کانٹیکسٹ کے اندر کہ سیاست ریاست سے اوپر نہیں ہے. میننگ دیر بائی کہ یہ جو آپ کر رہے ہیں سیاست کر رہے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ریاست کی یہ تعریف شاید سارے پاکستانیوں کو قبول نہیں ہے کہ ریاست کی پھر کون سی تعریف ہے. سیاست کے نتیجے میں پاکستان وجود میں آیا ہے. کسی یہاں پہ کوئی فتح نہیں کیا گیا کوئی علاقہ. جی. اور اس میں پاکستان کی دلچسپ بات آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان میں ایز آف ٹوڈے جو اس کا گلگت بلتستان بھی ہے، وہ بھی وہاں کے مقامی لوگوں نے جدوجہد کر کے اس کو الگ کر کے پاکستان کے اندر شامل کیا ہے. پاکستان کے تمام صوبوں کی قراردادیں ہیں مختلف عنوانات کے ساتھ یا مختلف طریقے سے، جس کے نتیجے میں یہ وفاق بنا ہے. تو لہٰذا سیاست اور پاکستان ناگزیر ہیں، ایک دوسرے کے لازم و ملزوم ہیں. اس لیے ان کو الگ کرنا یہ پچھلے کچھ عرصے سے رواج چلا ہے کہ سیاست کو کہا جاتا ہے کہ سیاست ایک بڑی کوئی گندی چیز ہے، حقیر سی چیز ہے، اور ریاست جو ہے وہ ایک الگ چیز ہے. ریاست اور سیاست ایک دوسرے کے تلازمے ہیں. بالکل ٹھیک. ریاست کے اندر پیدا ہونے والے کسی بھی تصادم کو، بڑے اختلاف کو، خواہ وہ فکری ہو خواہ سیاسی ہو، اس کو بغیر ہتھیاروں کے نمٹا دینا دراصل سیاست ہے. بالکل. اور ریاست ماں کی بجائے ساس بنی ہوئی ہے. اچھا، یہ اسی سے ایک کوٹ اور لے لیجیے نا. وہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہیں سے کہ ریاست ماں جیسی ہوتی ہے. انہوں نے کہا کوئی بچہ، خیبر پختونخوا کے تناظر میں کچھ بات چل رہی تھی، کوئی بچہ اگر بگڑ جائے تو ماں جو ہے وہ 2-4 لگا بھی دیتی ہوتی ہے. نہیں، پہلے یہ تصور کر لیں بیہیویئر ٹھیک کرنے کے لیے الفاظ ہیں. بیہیویئر ٹھیک کرنے کے ایک تو یہ ہے کہ دیکھیے پاکستان کے اندر چونکہ ایک فوجی انٹرونشن کی ایک تاریخ ہے، اور پاکستان کے اندر یہ ایک کردار ہے پاکستان کی فوج کے پاس، جو انہوں نے جیسے اس کا اظہار ان کو دیا تو نہیں گیا، لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم وہ کردار ایوالو ہو گئے. یہ جنرل ضیاء الحق کہا کرتے تھے کہ پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت بھی ہم نے کرنی. جی. اچھا، وہ تصور بڑا راسخ ہے. تو اس دن PMA کی تقریر میں بھی اگر آپ کو یاد ہو تو فیلڈ مارشل صاحب نے یہ ذکر کیا. بالکل. ایڈیولوجیکل باؤنڈریز. جی. تو یہ جو ایڈیولوجیکل باؤنڈریز ہیں، اب یہ کیسی ہوتی ہیں کیسی نہیں ہوتی، ان کے بارے میں تو ہمیں آج تک نہیں پتہ چلا. لیکن ڈیفینیٹلی فوج کے اندر کوئی اس پہ کام ہوا ہوگا، لیکن اب تک میں ایسے کسی کام سے آگاہ نہیں ہوں جس کو ایڈیولوجیکل باؤنڈری قرار دیا جا سکے. دوسری بات کہ جو اس کا کریکٹر ہے، ریاست کا کریکٹر پاکستان کا، اس میں یہ دیکھنا ہے کہ ماں کا کردار کس کو دیا گیا ہے. دستور کے مطابق ماں کا کردار عدالتوں کو دیا گیا ہے. عدالتوں نے توازن پیدا کرنا ہے. اب وہ الگ بات ہے کہ ہم جو عدالتوں کا اختیار ہے وہ بذات خود اس وقت کرٹیل کیا جا چکا ہے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے، اور پھر وہ کبھی یوں کر رہے ہیں، کبھی وہ، میں تو ان بحثوں کو جو 26ویں ترمیم کے حوالے سے ہو رہی ہیں، میں تو ان کو سن کے حیران ہو رہا ہوں کہ ہمارے وکلاء کہہ رہے ہیں کچھ، ہمارے جج صاحبان وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. بلکہ بعض جج صاحبان کے تو نقطہ نظر سے ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ 26ویں ترمیم میں جج نہیں ہے، اس کے وکیل فریق ہیں. تو یہ جو ایک عجیب و غریب کیفیت ہے، اس سے ہمیں نکلنا چاہیے. اور بہرحال جہاں تک چپت لگانی ہے نا، چپت کا لفظ مناسب نہیں.
अच्छा नहीं, चपत नहीं है लफ्ज, वो तो जो भी अभी तो वो जो सख्त लफ्ज है मैंने बोला नहीं है। अच्छा किया आपने। अब मैं सिर्फ उसमें ये अर्ज कर रहा था कि व्हाट कॉन्स्टिट्यूट्स अ स्टेट। देखिए ये वो देखें, लंबी डिबेट है। बिल्कुल नहीं सर, ये बड़ी सादा डिबेट है, बड़ी वाज़ेह डिबेट है कि स्टेट होती क्या है और हमें पता है उसके पिलर्स क्या है, एवरीवन नोज दैट। लेकिन अगर खुद को रियासत कोई किसी तरह से समझ ले, देखिए ये एक तो देखिए रियासत तो मैं भी हूँ, पाकिस्तान का शहरी होने के नाते पाकिस्तान की रियासत तो मेरे अंदर भी है। बिल्कुल 100%, ठीक है, बिल्कुल मैं भी हूँ। तो इसलिए पाकिस्तान, जिसे अल्लामा इकबाल कहते हैं ना, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का जी सितारा। जी जी जी। तो रियासत जो है वो जहांगीर खान भी थे जिन्होंने स्क्वाश के जरिए पाकिस्तान का नाम रोशन किया। रियासत की मफादात की निगहबानी इमरान खान ने भी की, जिनकी वजह से पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जीतना नसीब हुआ। ये और इमरान खान पाकिस्तान का नाम उस वक्त से रोशन कर रहे हैं जब बहुत सारे लोग आज हम में से पैदा भी नहीं हुए थे। तो लिहाजा ये कहना कि कोई एक रियासत कहीं एक मरकूज होगी, वो रियासती कुव्वत होती है गालिबन। हम हमारे यहाँ चूंकि पिछले कुछ अरसे से हमारे यहाँ बहुत सारे लोग, बहुत हमारे अकाबरीन ऐसी इस्तिलाहें इस्तेमाल करने लगे हैं गालिबन जिनके बारे में उनका अपना नुक्ता नज़र भी वाज़ेह नहीं है। तो मैं तो समझता हूँ कि हमारे जो रियासत के ओहदेदार होते हैं, खा वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हों, खा वो वज़रा आज़म हों, सदर हों, इनको ऐसी इस्तिलाह इस्तेमाल करने से गुरेज करना चाहिए जिसके मानी मुतय्यन नहीं है। इनके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि ये अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक जैसे लफ्ज़ जो हमारे कल्चर का भी हिस्सा है, हमारे मज़हब का भी हिस्सा है, वहीं तक रहे। जो अगली इस्तिलाहात हैं उनके ऊपर बहुत लंबी लंबी फ़िक़ही बहसें हैं। वो असल में इसको हम ज़ेरे बहस इस वजह से लाए हैं, फिर अगेन वही बात, चूंकि हमें पता है ना कि जहाँ से पॉलिसी निकलती है, हाँ, ये फिर उसके आगे उनका कहा हुआ repercussions एक लफ्ज़ अहम होता है। तो उसकी वजह से कि आगे फिर जिस तरह से, और फिर अभी जैसे उज़मा फरमा रही थी इब्तदाइये में भी कि यहाँ से पीटीआई ने भी जो है वो एंटी जो है वो अप करना शुरू कर दिए साथ साथ। तो मुझे फिर आगे जब व्हेन आई लुक एट इट, हाँ एक और उसमें याद आ गया, वो ले लीजिए सियासतदानों की, ओवरऑल सियासतदानों की जो वहाँ बात हुई, उसमें एक आ गया कि सियासतदान ये गवर्नेंस के मसाइल हैं, जो अपनी वो एक तकरीर में कह चुके हैं कि गवर्नेंस के क्रैक्स के अंदर हमारे शोहदा खून भरते हैं। उन्होंने कहा ये ठीक ही नहीं करना चाहते और नए सूबे बनने चाहिए, बन जाएंगे तो बेहतर हो जाएगा। देखिए अब जहाँ तक गवर्नेंस की बात है, तो गवर्नेंस की खराबी के असबाब क्या हैं, इस हवाले से पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर बहुत कुछ लिखा जा चुका है। और उसमें इतना कुछ लिखा जा चुका है कि अगर उसे कोई पढ़ने की जहमत गवारा कर ले तो उसे दोबारा पहिया ईजाद करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल पाकिस्तान की गवर्नेंस दरअसल इदारों के एक दूसरे के काम में मदाखलत से खराब हुई। बिल्कुल ठीक। जब आप एक तरफ सीसीडी को ये काम दे देंगे कि वो अदालत भी लगाए और सूरियां भी, तो फिर उसके बाद आप पाकिस्तान के अंदर कहीं गवर्नेंस ठीक होगी, तो ये नहीं हो सकता। पाकिस्तान के अंदर जब आप ये कहें कि कुछ लोग जो हैं वो कानून से बालातर हैं और कुछ लोग कानून के ताबे हैं और कुछ लोगों के लिए कानून एक ताजियाना है, तो उसके बाद गवर्नेंस नहीं ठीक हो सकती। जब पुलिस को यहाँ पर पंजाब में सियासत के लिए और सियासी मकासद के हुसूल के लिए इस्तेमाल किया गया है, तो उस सूरत में गवर्नेंस ठीक नहीं हो सकती। गवर्नेंस एक जगह पर ख़राब नहीं है, गवर्नेंस की खराबी की एक वजह नहीं है, ये एक मैट्रिक्स है जिसको हमें देखना पड़ेगा। एक कालिब है जिसके अंदर मुख्तलिफ आदाद मरकूम हैं, उनका हासिल ज़रब, हासिल जमा या हासिल तकसीम या हासिल तफरीक, दरअसल वो निकालेंगे तो पता चलेगा कि किसकी कितना जिम्मेदारी है। ये इतना सादा काम नहीं है। ठीक है, कुछ और? तो नहीं, मैं तो सिर्फ इस चीज़ पे देखिए ना, जो तशवीश है वो इस चीज़ पे है कि यहाँ पे पहले जनाब अली अमीन गंडापुर, इसको हटाना नहीं है, फिर उसके बाद नया वज़ीर आला जिस भी दर्जे में, लेकिन रुकावट डालने की कोशिश की गई, अब मुलाकात नहीं कराई जा रही। एक्चुअली हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि आप फोर्स कर रहे हैं द नेक्स्ट पार्टी कि वो भी फिर वो अपने अकबर, देखिए जैसे कल जुनेद अकबर कह रहे थे कि ये सुहेल आफरीदी से भी यंगर क़यादत कोई आ सकती है और वो आ गई तो बिल्कुल ही नहीं संभाली जाएगी। देखिए अकबर, ये तो बात कहाँ जा रहे हैं लेके, मैं सिर्फ इस चीज़ पे फिक्रमंद हूं। ये फकीर तो ये बात पता नहीं कितने दिनों से और कितना पिछले 2-3 साल से तो कर रहा हूँ कि ये आप ये ना करें, लोगों से बात करें, लोगों की बात सुनें, क्योंकि फिर बाद में आने वाले ऐसे होंगे जो शायद आपकी बात सुनेंगे भी नहीं। तो इस वजह से हम सब को ये समझना चाहिए कि हम जो भी 50 साल से ऊपर है, वो ये है कि हम ढलती हुई शामें हैं, हम उभरते हुए सूरज नहीं।
وہ یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. ہم شام گہری ہوتی ہوتی کتنی ہی وہ رات ہی ہوگی, ابھرتا ہوا سورج ایک چھوٹی سی کرن اس اندھیری رات کو, اس شام کو جھلملا دیتا ہے. بالکل ایسے. حبیب صاحب نے قصہ ہی ختم کر دیا. حبیب صاحب یہی جو آپ بات کر رہے تھے, اب پاکستان تحریک انصاف اب آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہی ہے. سہیل آفریدی صاحب کے پاس بعد محمود خان اچکزئی صاحب, اب باضابطہ طور پر ان کے لیے درخواست بھی جمع ہو چکی ہے. آگے پاکستان تحریک انصاف کی موو کیا ہوگی اور آپ کو آگے نظر کیا آ رہا ہے؟ کیونکہ جو سہیل آفریدی صاحب کا رویہ ہے, ملاقات نہیں انہیں دی جا رہی, اور وہ کل یہ بات کر رہے تھے کہ اگر آئین اور قانون کی بات کرنے کو آپ ٹکراؤ کہتے ہیں تو پھر آپ یہی سمجھے کہ میں تو آئین اور قانون کی بات کرتا رہوں گا. اور کل جو انہوں نے اعلانات بھی کیے وہ سراسر آئین اور قانون کے اندر رہ کے انہوں نے کیے. دیکھیے عظمیٰ, جو پاکستان تحریک انصاف کی جو آپ کہہ رہی ہیں نیکسٹ موو, وہ یہ بیسیکلی جو پہلی مووز تھیں وہ ابھی مکمل نہیں ہوئی. اگر پہلی مووز کو آپ دیکھیں نا کہ وہ بیسیکلی ایک سیٹ آف مووز تھا. اس میں کیا تھا, سہیل آفریدی صاحب وزیر اعلیٰ ہوں گے, ایک کیا تھا محمود خان اچکزئی صاحب علامہ راجہ ناصر عباس اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب قومی اسمبلی اور سینٹ میں بالترتیب قائدین حزب اختلاف ہوں گے. تو جب یہ ہو جائے گا تو آپ یوں کہیے کہ فرسٹ سیٹ آف مووز جو ہے وہ چل گئے. جب آپ شطرنج کھیلتے ہیں نا تو شطرنج میں دراصل اوپننگ ایک ہوتی ہے. اس اوپننگ کی 8-10 چالوں میں آپ کو لگتا یہ ہے کہ یہ سب الگ الگ مووز ہیں. کہیں سے پیادہ ہل رہا ہے, کہیں سے فیل آ رہا ہے, کہیں سے قلعہ اپنی جگہ بنا رہا ہے, کہیں کوئی گھوڑا بیچ میں گھوڑے نے اپنی جگہ بدل لی ہے. دراصل آپ ایک سیٹ آف مووز بناتے ہیں پالیٹکس میں. تو وہ جب آپ اوپننگ بنا لیتے ہیں تو پھر آپ اگلا کام شروع کرتے ہیں. تو آپ اگر اس کو اس حد تک اگر میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ابھی اس وقت جو زور لگے گا پاکستان تحریک انصاف کا کافی محمود خان اچکزئی صاحب کو قائد حزب اختلاف بنانے میں اور علامہ ناصر عباس کو سینٹ میں قائد حزب اختلاف بنانے میں. یہ جب اپنا کام ان کا مکمل ہو جائے گا تو اس کے بعد چیزیں آگے بڑھیں گی. دیکھیے جب جو پہلی موو کی کامیابی ہوتی ہے جو سہیل آفریدی کی کامیابی کی صورت میں سامنے آ چکی ہے, اب آپ کو اگلی موو چلانا نسبتاً آسان رہے گا. لیکن بہرحال اس کے راستے میں رکاوٹیں آئیں گی. اچھا, اب میں آپ کو ایک عرض کر دیتا ہوں, ایک خبر بتا دیتا ہوں. چلیے میں آپ اس کو 2 حصوں میں کر لیتے. پہلے جو سہیل کا ذکر آیا تو سہیل آفریدی صاحب کا, تو ان کے بارے میں. سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ معاملات ٹھیک کرنے کی کافی کوششیں ہو رہی ہیں. اچھا. اور کچھ ملاقاتوں پہ اصولی اتفاق ہو گیا ہے. لیکن ان ملاقاتوں میں یہ طے پایا, یعنی اس کے لیے جو پریلیمنری ایک چیز طے کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ملاقات پبلک ہوگی. صحیح. کسی قسم کی کوئی بیہائنڈ دا ڈور کوئی ملاقات نہیں ہوگی. بالکل ملاقات کریں اور سب سے ملیں. اور یہ جو میسجنگ ہوئی ہے یہ بھی ایک آپ یوں کہیے کہ سول سسٹم کے ذریعے ہوئی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک بڑی, میں سمجھتا ہوں اس کو خوش آئند بات ہے, پازیٹیو ڈیولپمنٹ. یہ بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کے لیے, خیبر پختونخوا کے لیے. یہ بہت ہی عمدہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جب آپ تھرو پراپر چینل جا رہے ہیں, ایک طریقے سے کام ہو رہا ہے اور اس میں سب کے سامنے ہو رہا ہے. چلیے ٹھیک ہے, اس کے کانٹینٹس نہ پتا ہوں, ضروری نہیں نا ہر چیز بتا دی جائے, لیکن بہرحال جو کچھ بھی ہوگا وہ اس حوالے سے لوگوں کے سامنے آئے گا. ایک تو یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی. دوسری ایک آپ اب وہ جو موو ہو رہی ہے وہ بھی دراصل پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایک موو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف باوجود ساری کوششوں کے ٹوٹ نہیں پائی. یہ تو پاکستان کی تاریخ کا ایک نادر واقعہ ہو گیا نا. اچھا, جہاں پہ راتوں رات اسمبلی جو ہے جنگل کا جنگل ہرا ہو جاتا تھا, وہاں پہ یہ معاملہ نہیں ہو رہا. تو اس کے لیے اب وہ موو, میں نہیں کہتا کہ وہ کہیں باہر سے ہے, لیکن چلانے والے اسد عمر ہیں. اچھا. اسد عمر صاحب, میرے تک جو اطلاعات پہنچی کہ اسد عمر صاحب کئی MNAs MPs سے ملے. اچھا. کچھ پہلے والوں سے, کچھ جو اس وقت اسمبلی میں نہیں ہے اور کچھ وہ جو اسمبلی میں موجود ہے لیکن اہم لوگ ہیں.
उन लोगों से मिल के उन्हें एक बात कह रहे हैं कि देखिए ये करना मुनासिब है कि इस वक्त शाह महमूद कुरैशी के पीछे खड़े हो जाए सब लोग, और शाह महमूद कुरैशी साहब को हम जेल से बाहर निकालें, तो जब वो जेल से बाहर आ जाएंगे तो फिर इमरान खान की रिहाई आसान हो जाएगी। और अगर हमने ऐसा ना किया तो फिर हमारी मुश्किलात में इजाफा होता चला जाएगा। ठीक। अच्छा, इस हवाले से उन्होंने किसी जब खैर ये एक आप यूं समझ लीजिए, मैंने आपको जस्ट बताया ही उनके अल्फाज नहीं। ठीक। उसके बाद उन्होंने कुछ मैसेजेस भी किए कि अब व्हाट्सएप है और आपको पता है कि व्हाट्सएप तो हैक हो जाता है ठीक है ना, तो कई हजार इकट्ठे भी हो जाते हैं और कई हजार इकट्ठे भी हो जाते हैं। तो इसका ये मतलब नहीं कि मैंने व्हाट्सएप हैक किया। नहीं, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा। आपकी उनसे बात हुई जिन्होंने हैक किया? नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं अच्छा फनून कह रहा था। अच्छा जी, तो उसमें एक तो उन्होंने फिर मैसेज भेजे 2-4 लोगों को, जिसमें उन्हें बताया गया कि अगर ऐसा ना हुआ तो इसके नताइज तो बड़े तल्ख होंगे। अच्छा, बाज लोग कहते हैं कि फिर 1-2 तल्ख नताइज हो भी गए, तो अब फिर अखज़ करने वाले तो बहुत चीज़ें अखज़ करते हैं ना, और जहाँ पे इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी हुई है तो वो तो अपने साये से भी डरती है, और अमलन असद उमर साहब उसका साया ही तो है। अच्छा, वैसे मुझे तो इसमें बड़ी पॉजिटिविटी नजर आती है कि इस स्ट्रेटजी में अब वो जो साया है वो अपने तौर पे फैसला करने लगा है। अच्छा, अब उसमें सोच रहे हैं लोग कि भाई ये अचानक क्या हो गया, ये क्या असद उमर साहब किसी आसमान से आने वाले पैगाम के आगे बढ़ाने वाले हैं, पैगाम रसा बन गए। देखिए ना, सूरत हाल मैं सिर्फ आपकी उसमें अपनी अंडरस्टैंडिंग ऐड कर रहा हूँ कि मैं तो इसको फिर जो आपने खबर दी है मैं इसको पढ़ूंगा तब से जब 9 मई के केस में शाह महमूद कुरैशी साहब को पहला रिलीफ मिला। रिलीफ मतलब उनका एलिबाई की प्ली मान ली गई, और फिर वो अप्लाई हुई अगले केस पे, और फिर वो अप्लाई हुई अगले केस पे, तो बात तो फिर यहां से चली। तो जी बिल्कुल ठीक। अच्छा, तो अब ये सारे किस्से जो है ये अब देखें ना, ये चल रहे हैं, तो असद उमर साहब अब देखते हैं कि वो इसमें किस हद तक कामयाब होते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन लोगों से मिले हैं ना, वो कहते हैं हुजूर आप मतलब क्या तो अब उसमें और फिर मुलाकातें भी, मजे की बात यह है कि एक शहर में नहीं हुई। अच्छा जी, इसीलिए अब तक ये रिपोर्टरों की नजरों से ओझल रही, लेकिन आपकी नजरों से नहीं रही। वो भी देर लग गई ना। बुरा नहीं है वैसे, इसमें से कुछ चले तो अपने तौर पे वो करते रहे तो हाँ, लेकिन अब आप इसमें बहुत कुछ रीड कर सकते हैं। लेट्स सी कि अब आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए क्या क्या होता है और क्या क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हासिल कर सकती है। अज़मा बुखारी तहरीक साहिबा इंसाफ बेचारी खोने के लिए है कुछ नहीं, अगर जब खोने के लिए कुछ नहीं है तो हासिल भी क्या करे, हासिल भी ना करे फिर भी तब भी वो चल रही है। हाँ, अच्छा अकबर, जो हम कल बात कर रहे थे कि वो अनवर सुमरा साहब की जो एक खबर थी कि रिपोर्ट सुमरा साहब की है, उसके अलावा कुछ पुलिस सोर्सेज से मैंने भी कंफर्म वो जो उसकी डिटेल्स थी कि रिपोर्ट बनाई गई है, जिस पे अज़मा बुखारी साहब कह रही हैं कि मज़ार शिफ्ट नहीं हो रहा, झूठा प्रोपेगेंडा ट्रांसफर नहीं है। हो रहा। हाँ, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा। अच्छा, वैसे हैरत की बात है, कल भी एक मेरी बड़ी सीनियर ऑफिसर से, बल्कि हम जी मतलब मुलाकात हुई, तो उन्होंने भी बताया कि ये चीज तो ऑन कार्ड है ऑन द कार्ड्स थी, लेकिन देखे ना प्रोपेगेंडा करने वाले कितने बड़े बड़े लोग हैं। अब ये देखें, वो जो कल भी बात हो रही थी उर्स, पता नहीं 17, 18, 19 नवंबर है, कोई नवंबर की इस तरह की डेट्स है, मेन मामला है उर्स का। अच्छा, वहां से टेम्परेचर भी चेक हो जाएगा कि ये जो टीएलपी के जो वर्कर्स हैं या फिर क्रेन पार्टी वो जाले हैं, जो भी हैं, वो सारा कुछ उनका रिएक्शन क्या होता है जब उर्स नहीं मनाने दिया जाता। अभी तक तो कुछ ऐसा मामला नहीं है। मोहसिन नकवी साहब से जो मिले हैं, मुफ्ती मुनीब से, उसमें उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि मदारिस और मसाजिद के मामले में हुकूमत किसी किस्म का कोई दखल नहीं देगी और जो भी आप लोगों के मसाइल हैं उसे हल किया जाएगा। देखिए, सिर्फ टीएलपी की देगी, आपके ठीक है, आप आपका ये कह रहे हैं। देखिए, बात यह तो है कि ये जो मामला है ना, इस हवाले से मैं आपको एक और बात बताता हूँ। अच्छा,
وہ یہ ہے کہ جو مرید کے میں جو کچھ ہوا ہے اس کا نمبر وہ نہیں ہے جو ڈیجیٹل میڈیا پہ چل رہا ہے. ایک تو یہ بات میں آپ کو بالکل جی یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ سینکڑوں ہیں, یہ اس پہ تو آپ بالکل کاٹ لگا. تو ایک نمبر پنجاب گورنمنٹ بھی وہ بھی دے نہیں رہی ہے نا, ازما بخاری صاحبہ نے بھی آج وہ کیا نمبر دیا؟ 3 انہوں نے کہا کہ سویلینز جاں بحق ہیں اور 48 زخمی ہیں. اچھا دیکھیے, یہ وہ لوگ ہیں جن کی لاشیں ان کے ورثاء کے سپرد کر دی گئی. اچھا, میں بس اس سے زیادہ بھی کچھ نہیں. لیکن جب محسن نقوی صاحب نے ٹھیک ہے نا, یہ بات خدا کے کی کہ جو مسجد کی اس پہ مینار پہ چڑھ کے گولیاں مار رہا تھا اس کے خلاف ہم نے کیا ہے, جو چھتوں پہ چڑھ کے گولیاں مار رہے تھے ان کے خلاف ہم نے ایکشن لیا ہے. اب وہ 1 تھے 2 تھے 3 جی, نمبر نہیں وہ بتا رہے, لیکن نمبر نہیں بتا رہے. اور یہاں بھی سویلینز کا ورڈ ہے. اور پھر اس میں اب دیکھیے کچھ لوگ تو اور بھی باتیں کر رہے ہیں, لیکن جب تک میں ان کو خود کچھ چیزوں کے لیے ان کو خبر دینے سے پہلے ضروری ہے کہ میں ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں. تو جب میں ان کی اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں گا تو پھر میں کچھ عرض کر سکوں گا, کیونکہ یہ ایک سینسٹیو معاملہ ہے کہ کیا ہوا. نمبر جو ہے وہ ایک میرے پاس موجود ہے. اچھا, ہاں, اور وہ سینکڑوں میں نہیں ہے اور ذمہ دار ذرائع سے آیا ہوا میرے پاس. اچھا جی. اور محترمہ کا نمبر جو ہے میں اس کو ٹھیک ہے, یہ حکومتی موقف ہے, حتمی نمبر نہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور تو اب وہ جو چیز کمپلیکس ہوتی جا رہی ہے تو اب انہیں کمپلیکسٹیز کا احساس بھی ہو رہا ہے, اور اب وہ باریکیاں ظاہر ہے, وہ جیسے کہتے ہیں ڈیولز لیو ان ڈیٹیلز. تو اب وہ جو تفصیلات اور جزیات میں چیزیں سمجھ آنا شروع ہوئی ہیں نا کہ اس کا کیا ہوگا, کیسے ہوگا, تو اس کو سمیٹنے کی کوششیں. کل سر وہ ہم یہاں پہ اتفاق ہوا, ڈسکس نہیں کیا, وہ جو ایک ٹی ایل پی کا کارکن ہی ہوگا, وہ شکل میں نے اس کی دیکھی جس نے کوئی ٹویٹ وغیرہ کر دی تھی گلگت کا, ہاں, کہ اچھا اس کو پکڑ بھی لیا اینڈ رائٹ فلی سو, بالکل ٹھیک پکڑا, جو یہ کہہ رہا تھا کہ ان کے اسکواڈ میں کوئی ممتاز قادری اور فلانا. فضول باتیں نہیں, میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ ایک تو فضول بات, وہ جہاں سے شروع ہوئی تھی اب وہاں پہ بھی ریاست نے کچھ نرمی کا مظاہرہ, یہ بننی نہیں تھی چاہیے شروع میں, ایٹ دا آؤٹ سیٹ یہ نہیں تھا سب کچھ ہونا چاہیے. اور آگے بھی دیکھیں نا اس کے ساتھ پھر جہاں جو سوچ ہی ایسی ہو جس کی بیس کے اوپر اتنا بڑا نیٹ ورک بن گیا ہوا تو سب معاملہ بن, اس کو ڈسمینٹل تو کرنا چاہیے تھا, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. دیکھیے لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم ٹرانسپیرنسی, قانون اور دستور, اس سے ہٹ کے کوئی چیز نہیں, خواہ کتنی ہی بڑی مصلحت کیوں نہ ہو آپ کے سامنے, قانون اور دستور سے نہیں ہٹنا چاہیے. جب آپ قانون اور دستور سے ہٹیں گے اور ہٹ کر اپنی دانش میں کو بہت اچھا کام بھی کریں گے تو وہ گلے پڑ جائے گا. ایک اور چیز جو انہوں نے کہا کہ سعد رضوی اور انس رضوی کو ہم جلد ڈھونڈ لیں گے, یہ چیز بھی میرے خیال سے اب تک کلیئر ہو جانی چاہیے. بہت دن ہو گئے مرید کے والے واقعے کو, اگر ڈھونڈنا تھا تو اب تک ڈھونڈ کے. اس دن تو کوئی دعویٰ ہو رہا تھا, بعض لوگ دعویٰ کر رہے تھے کہ ہم بہت قریب ہیں اور بس ایسے. پھر اگین بات آ جاتی ٹرانسپیرنسی کی, میں تو پھر اسی بات پہ قائم رہوں گا کہ ڈھونڈ لیا ہوا. دیکھیے اور ایک اسٹریٹجک مومنٹ کا انتظار ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ ٹرانسپیرنسی نہیں ہے تو یہ بات بھی ٹھیک ہے, یہ بات بھی ٹھیک ہے. ٹرانسپیرنسی سے کیا مراد ہے؟ بہت ہی سادہ, ادھر جو 1 لاکھ کیمرے لگے ہوئے ہیں, 2 فوٹیجز دکھا دیں دوڑنے کی. ہر گلی میں ہر گھر کے باہر آج کل تو کیمرہ ہے, اور وہ پورا بازار ہے مین جہاں سے وہ نکلے, کیسے نکلے, کہاں نکلے, وہ جو سی سی ڈی کو لوگ ویڈیوز میں کر رہے ہوتے وہ گلیوں کی. میں آپ کو ایک عرض کر دوں کہ کم از کم ایک جگہ کا مجھے پتا ہے جہاں پہ بند کرا کے وہاں کی سی سی ٹی وی ویڈیو جو بھی سسٹم ہوتا ہے, DVR وغیرہ یا جو بھی سسٹم ہوتا ہے, کہ اس کو یا تو قبضے میں لیا گیا یا تلف کیا گیا یا جو بھی تھا. بالکل ٹھیک ہے. اب وہ ایک جگہ کا تو مجھے پتا ہے, باقیوں کا بھی اب ظاہر ہے مرید کے بہت لمبا بازار جگہ تو ہے, باقی جگہ تو بھی ہوا. اچھا, ازما بخاری صاحبہ نے تو کہا ہے کہ ہم جلد ڈھونڈ لیں گے. طلال چودھری صاحب بھی آج اس معاملے پہ بولے ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ ان سے سوال ہوا کہ سعد رضوی کہاں ہیں, تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے کفن باندھا تھا, آج کے دن تک نہ کفن مل رہا ہے نہ کفن باندھنے والا مل رہا ہے. طلال چودھری صاحب کو میرا خیال ہے کہ یہ الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے تھے. یہ جو دیکھیے, جب آپ کوئی بھی ایک آج کی تاریخ تک تادم گفتگو وہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, اور وہ پنجاب میں اس نے 20 لاکھ سے زیادہ ووٹ لیے,
2024 کے الیکشن میں. جی. پھر یہ ایک اس میں ایک ہلکا سا ایک معاملہ لوگوں کے جذبات کا بھی ہے. تو جب آپ اس طرح کی باتیں کریں گے نا تو یہ اچھا نہیں لگتا, اور خاص طور پر حکومت کا. لیکن انہوں نے سر بیچ میں کلیئرٹی بھی دے دی ہے انہوں نے, وہ انہیں نہ کفن مل رہا ہے نہ باندھنے والا مل رہا ہے, بندہ مل گیا ہوگا جس کو باندھا تھا کفن. پاسبل ہے. دیکھیے اب مسئلہ ٹرانسپیرنسی ہے نہیں, تو پھر کیا کریں. ٹرانسپیرنسی بہرحال بہت ضروری ہے, تبھی کلیئرٹی ہوگی تو پھر بہت سارے معاملات ٹھیک بھی رہیں گے. تھینکس فار واچنگ. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.